अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? अल्लाह करे आप सब अपने अपने घरों में खुश हो, आबाद हो, हंसते बसते हो और गुजरी हुई ईद की बहुत बहुत मुबारक हो। क्योंकि मैं व्लॉग तो मेरे पास वीडियोस तो बनाई रखी थी, लेकिन बस मसरूफियात कुछ ऐसी थी, मैं वीडियो अपलोड नहीं कर सकी। तो आज शेयर करूँगी। ये मैं अल्हम्दुलिल्लाह से 29वें रोज़े ही सारी ही क्लीनिंग कर ली, और बिल्कुल ऐसे ही की जैसे चांद रात को क्लीनिंग करते हैं। बिल्कुल घर नीट एंड क्लीन मैंने कर ही लिया था। तो बाहर की भी अच्छे से पूरे घर के जो झाड़ पोंछ वो की, फिर जो फ़र्श को था उसको अच्छे से सर्फ़ के साथ धो लिया था। तो मुझे ये कन्फ़र्म था कि ईद हो जाएगी। बस वो फवाद चौधरी के कहने पर ही थे कि शायद कि एक दिन बाद ईद हो। लेकिन ये है कि अभी मैं अपना फ़ेशियल ही कर रही थी रात के टाइम, अभी जाग रही थी मैं और मेरी बेटी। इसी इंतज़ार में थे कि क्या पता हमारी जो बैठती है, हमारी क्या उसका नाम, कमेटी बैठती है, उसने शायद कि क्या ऐलान करे क्या नहीं करे। बहरहाल जब उन्होंने बताया तो मैंने मेरा फेशियल भी कंप्लीट हो चुका था। फिर मैं फ़ौरी से किचन में आई, तो मैंने तो एक्चुअली बनाना था कस्टर्ड, क्योंकि खीर इस मरतबा इरादा नहीं था। कस्टर्ड की सारी ही चीज़ें नेक्स्ट डे को मेरे हस्बैंड कह रहे थे कि मेरे हस्बैंड का यही कहना था कि ईद जो है ना वो 30 रोज़ों के बाद ही होगी, और वो मुझे कह रहे हैं, वैसे अल्हम्दुलिल्लाह घर हर चीज़ ले आए थे, लेकिन कस्टर्ड की चीज़ें उन्होंने यही कहा था कि कल को लेके आऊँगे। तो फिर फ़िलहाल तो अवेलेबल खीर की चीज़ें थी घर में, तो मैंने फ़ौरी से खीर रखी, बना ली, और ये दूध को जाग लगा दिया था दही भरने के लिए घर में, क्योंकि खीर की जितनी भी चीज़ें थी वो खीर के लिए अच्छी थी, अवेलेबल थी। मैंने जल्दी से फ़ौरी से खीर बना ली और फिर मेहंदी लगाई, और उसके बाद मैं सो गई थी। मॉर्निंग हुई तो मैं कि उसका नाम क्या किया था, हाँ जी, पहले अपने बेटे को और हस्बैंड को तैयार करके वो जा चुके थे। हस्बैंड को कपड़े-शपड़े, जूता हर चीज़ देना होता है, ज़ाहिर बात है। फिर बेटे को खुद तैयार किया, वो ईद की नमाज़ पढ़ने चले गए। फिर अपनी बेटी को मैंने रेडी किया, और माशाल्लाह से बहुत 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 ही प्यारी लग रहे थे। अल्लाह नज़रें बद से बचाए। तो बच्चे अच्छे खूबसूरत लग रहे, तो पेरेंट्स को तो ऐसे लगता है कि वाक़ई ईद है, क्योंकि उनके फूल जब माशाल्लाह से आंगन में खिलखिलाए महकते हो ना, फिरते हो, तो पेरेंट्स के लिए तो वही सबसे बड़ी ईद होती है। तो ये मेरी बेटी को तो मैंने माशाल्लाह, बेटे और बेटी के दोनों के तकरीबन 6 सूट, हाँ, 6 बेटी के थे और 6 ही बेटे के थे, इनके स्टिच करवाए, क्योंकि इन्होंने एक दिन में तो 2-2 लाज़मी पहने होते हैं ना। तो फ़िलहाल मैंने यही सोचते-सोचते टाइम गुज़ार दिया, इससे पहले कि मैं वीडियो बनाऊँगी अपनी ईद ईद के कपड़ों की, सबकी ही सब हस्बैंड के बेटे की, बेटी की, अपनी, लेकिन बस बना ही नहीं सकी। कुछ ऐसा टाइम आ गया कि नहीं बना सकी ना, बस वो ये कह लें कि बिज़ी बहुत थी। और उसके बाद जी ये मेरी बेटी रेडी हुई, मेरे हस्बैंड और अभी बेटा मुझसे मिलकर वो अपने फ्रेंड्स की तरफ चले गए मेरे बेटे को लेके। तो मेरी बेटी की फ्रेंड्स आ चुकी थी, उनको मैं अभी कोल्ड ड्रिंक दे के तो किचन में आ गई थी। ज़ाहिर बात है सुबह ये होता है कि नाश्ते में मीठा ही खाया जाता है, खीर खा के नमाज़ पढ़ने के लिए चले गए थे। हमारे घर में तो वैसे नाश्ते में बॉइल्ड राइस और बूंदी का रायता बनता है ईद की, तो ससुराल में ये बनता है, लेकिन मायके की तरफ से हमारे खीर ही बनती है। तो हम जब से शादी हुई तो तब से मैं खीर बना रही होती हूँ। तो मेरे हस्बैंड वो रायता राइस खाए और बाद में खीर खाई, तो वो जा चुके थे। भूख तो काफ़ी जल्दी लग जाती, इस वजह से मैंने सुबह ही मैंने रख दिया था कौरमा बनने के लिए, बीफ कौरमा, और साथ में यखनी पुलाव बनाना था, उसको उसको बनने के लिए रख दिया था। और खीर तो मैंने रात की ही बना ली थी। उसके बाद ये है कि मैंने जल्दी से खाना रेडी किया, और ये है कि मैंने दिन में अपना अगेन वो एक और मीठा बनाया, वो मैं आगे जाके आपसे शेयर करती हूँ। रेडी मैं होकर ही खाना बनाने लगी थी। तो बस इतनी मसरूफ़ियात में ना तो मैं अपने ड्रेस दिखा सकी। हाँ जी, ये है कि ईद के पहले दिन मैंने घर में पहनने के लिए तो लॉन के ही सूट स्टिच करवाए थे। तो ये मैं फ़ालूदा भी बनाऊँगी घर की ही चीज़ों से, ये सारी चीज़ें घर में ही मौजूद थी, इनसे मैं फ़ालूदा बनाया कि ये मीठा था। तो ये था कि घर में ज़ाहिर बात है, हाउसवाइफ़ हो और ईद हो और ऐसे मसरूफ़ियात के दिन उनके ज़्यादा हो जाते हैं, तो किचन में काम करना था। ज़ाहिर मैंने ये कि लॉन के सूट स्टिच करवाए थे घर में ही पहनने के लिए ईद के दिन, लेकिन वैसे मैंने फैंसी लिया था ऑर्गेन्ज़ा का, बहुत ही प्यारा था वो। तो वो भी सॉरी मैं आपके साथ शेयर नहीं कर सकी। तो इंशाअल्लाह ताला जब बकरा ईद आएगी, रही ज़िंदगी, तो अच्छे से पहले अपने ड्रेस की सबके ही, बच्चों के सबके मैं बनाऊँगी वीडियोज़, आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और जी खाना मेरा सारा कंप्लीट हो चुका था, तो ये मैं मीठा बना के रख दूँगी शाम के लिए। मीठी हो ईद हो और मीठे ना हो तो ये हो ही नहीं सकता।
تو سویٹس بھی آ جاتی ہے، لیکن ابھی یہ کہ سویٹ سے اچھی یہ ہے کہ گھر میں مزید میٹھے بنا لے، تو اس مرتبہ صحیح بات ہمارے گھر سویٹس صرف ہاں جی میری سسٹر ہی لے کے آئی تھی، تو میری سسٹر آئی تھی تو وہی لے کے آئی تھی، اس کے علاوہ ہم نے تو نہ تو کوئی کیک گھر لے کے آئے اور نہ ہی کوئی سویٹس، تو بس گھر میں میٹھے بنا لیے تھے۔ تو بس یہ کھانا اس کو میں لگا دوں گی فریج میں ٹھنڈا، اور میں کھانا ہم لگائیں گے، اور میری بیٹی کی بھی فرینڈس ادھر ہی تھی، ہم سب نے مل کے بیٹھ کے کھانا کھانا ہے، تو یہ بس اس کو میں لگا دوں گی فریج میں رات کو کھانے کے لیے، اور باقی ہم کھانا کھائیں گے۔ تو مجھے تو بہت شوق ہوتا ہے کہ میرے اور ہر مرتبہ چھوٹی عید ہو بڑی عید ہو اس پہ میں بلکہ میں خود سے اپنے ہسبینڈ کو بولتی ہوں کہ آپ اپنے فرینڈس کو انوائٹ کریں، اور ہر عید پہ ماشاء اللہ سے تقریباً 3-4 سال سے ایسے ہی ہو رہا ہے، اور یہ بہت ٹائم کے بعد کچھ ایسی عید آئی تھی جس کی وجہ سے ہم نے نہیں انوائٹ کیا تھا۔ اب سب کو حالات کا تو پتہ ہی ہے کیسے جا رہے ہیں، اور کچھ ہر چیز تو بند ہو چکی تھی، کاروبار بند ہو چکے تھے، تو ہر ایک کو اپنی ہر چیز دیکھنی پڑتی ہے، تو اس وجہ سے ہم نے اس مرتبہ نہیں انوائٹ کیا تھا۔ بس اس مرتبہ یہ ہمارا فیملی لنچ ہو رہا تھا، نہیں تو میرے ہسبینڈ کا لنچ ہوتا ہے اپنے فرینڈس کے ساتھ، اور میرا اور میری بیٹی کا ایک ساتھ ہوتا ہے، لیکن اس مرتبہ میری بیٹی کی فرینڈس تھی اور ہم سب نے لنچ کیا۔ بیف قورمہ تھا اور بیف پلاؤ تھا، ساتھ میں سیلیڈ تھی، بوندی کا رائتا تھا، بس کھانا کھایا الحمدللہ سے، رات بھی بس ایسے ہی گزری، اچھی گزر گئی عید کا فل ڈے، فرسٹ ڈے، اور یہ سیکنڈ ڈے ہے۔ سیکنڈ ڈے تو ظاہری بات ہے امی لوگوں کی طرف انوائٹ ہوتے ہیں ہم، تو اس مرتبہ تو میں نے امی سے پہلے ہی بول دیا تھا کہ آپ اس مرتبہ یہ کام مت کیجیے گا انوائٹ کرنے کا، تو ظاہری بات ہے ساری بہنیں ہوں تو پھر ہی مزہ آتا ہے، ٹریفک بھی بند تھی ہے نا، تو ہماری ایک ہی بہن ہے جو آؤٹ آف سٹی تھی، لیکن ابو نے ان کو فون کیا کہ آپ نے پہنچنا ہے، ہر صورت میں پہنچنا ہے، تو وہ پھر آٹو رکشے میں ہی آئے، رکشے میں آئے، ادھر تک پہنچ گئے، پھر ابو نے ادھر بھی فون کیا، تو پھر یہ کہ ساری بہنیں اکٹھی ہوئی تو زیادہ خوشی ہو گئی کہ چلیں ہم جائیں گے، کیونکہ ٹریفک بند تھی، تو اس وجہ سے امی لوگوں کو منع کر دیا تھا کہ اگر وہ نہ آئے تو ہم بھی نہیں آئیں گے، عید کا مزہ نہیں آئے گا، لیکن الحمدللہ سے یہ تو ایک سرپرائز پارٹی ہوگی، کیونکہ عید کے دوسرے دن ہی ابو نے فون کیا سسٹر کو کہ آپ پہنچو، بڑی سسٹر کو، اور باقی امی لوگوں نے کہا کہ آپ بھی آؤ، سارے آ رہے ہیں، تو سب کو دوسرے دن نہیں تقریباً 10 کے بجے کا ٹائم تھا، ہم کو کہ فون کیا، پھر ہم سارے اکٹھے ہو گئے، اور بہت زیادہ مزہ آیا، کیونکہ ساری بہنیں ہو، ماں ہو، باپ ہو، بھائی ہو، بھابھی ہو، بچے ہو، ان کو تو عید عید لگتی ہے، تو ادھر سارے کھانا کھا چکے تھے، کیونکہ ہم بہت لیٹ پہنچے تھے، تقریباً 3 بجے کا ٹائم تھا، میری سسٹر، بڑی سسٹر، چھوٹی سسٹر، ساری فیملی کے کھانا کھا چکی تھی، اور یہ ہم دونوں بہنوں کے لیے لگا ہوا تھا کھانا، تو ہم نے جاتے ہی پہلے تو کھانا کھایا، بہت مزے کا، امی نے میٹھے رائس بنائے تھے، چکن پلاؤ تھا، چکن کا سالن تھا، فروٹ سیلیڈ تھی، اور ساتھ میں چنا چاٹ تھی، اور بوندی کا رائتا تھا، کولڈ ڈرنک تھی، بہت کچھ تھا، اور بہت ہی مزے کا کھانا تھا، بہت انجوائے کیا، بہت ہی مزے کا، ماں کے ہاتھ کا کھانا ہو اور مزہ نہ آئے، اور ماں باپ کے گھر بیٹھ کے کھانا کھائے بہن بھائیوں کے ساتھ، تو اس میں تو اپنی ہی عید کا مزہ ہے۔ تو بس یہ تھی جو میں نے آپ لوگوں سے ویڈیو شیئر کرنی تھی عید کی، امید ہے آپ کو اچھی لگے گی۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔